अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हमने क्लास चहारम के वाक़ियत आमा का पेज नंबर 38 सॉल्व करना है, जिसका टॉपिक है आपके पास शहरियत। ठीक है, इसमें क्या है ज़रा देखते हैं। वो फ़र्द जो किसी मुल्क का बाशिंदा हो, उसे मुआशरती, मुआशी, सियासी हकूक़ हासिल हों, वो अपने तमाम फ़राइज़ अदा करने और अपने हकूक़ का पाबंद हो, इस मुल्क का शहरी कहलाता है। ठीक है, ये आपकी शहरी की डेफिनेशन है। एक मुफीद शहरी होने की हैसियत से अब्दुल सत्तार ईदी के बारे में मालूमात हासिल करें और दी गई जगह पे तस्वीर जिस्मा कीजिए। अब आपने इस जो भी वर्कशीट है इसमें अब्दुल सत्तार ईदी के बारे में लिखना है। अब्दुल सत्तार ईदी कौन थे? अब्दुल सत्तार ईदी 1928 में भारत में पैदा हुए। बाद में 1947 में वो पाकिस्तान हिजरत करके आ गए। शुरू में वो कपड़ा फरोख्त करते थे, उसके बाद उन्होंने एक मुफ्त डिस्पेंसरी कायम की, फिर उन्होंने अपना एक फलाही ट्रस्ट कायम किया जिसका नाम ईदी ट्रस्ट रखा गया। हुकूमत की तरफ से इन्हें रहमत का फरिश्ते का खिताब भी मिला। अब्दुल सत्तार ईदी को ये एजाज़ भी हासिल है कि उन्होंने दुनिया की सबसे बड़ी एम्बुलेंस सर्विस का आगाज़ किया। ठीक है, तो आपने यहाँ शहरी में डॉक्टर अब्दुल सत्तार ईदी लिखना है, मुल्क का नाम पाकिस्तान और उनकी खिदमात आपने सर्च करनी है। ये जो मैंने थोड़ी बहुत आपको बताई हैं वो आपने लिख लेनी है, इन सबको यहाँ पे लिखना है और अब्दुल सत्तार ईदी की कुछ तस्वीरें लेके आपने यहाँ पे पेस्ट करनी है। 37 पेज नंबर 37 खोलिएगा, जिसके टॉप पे आपने डेट डालनी है और आपके पास टॉपिक है शहरियत। कोई भी फर्द किसी एक मुल्क का शहरी होने के साथ साथ आलमी शहरी भी होता है। ठीक है, आलमी शहरी की क्या खसूसियात हैं, मुख्तसर तहरीर करें और आलमी शहरी डॉक्टर रुत फ़ाउ के बारे में मालूमात तहरीर करें और तस्वीर को जिस्पा करें। अब इस वाली वर्कशीट पे सबसे पहले आपने क्या करना है, आलमी शहरी की कुछ खसूसियात लिखनी है। अब हम देख लेते हैं कि आलमी शहरी की खसूसियात क्या हैं। सबसे पहले नंबर पे आपने लिखना है तमाम इंसानों का एहतराम करना। दूसरे नंबर पे आएगा इंसानी हकूक का तहफ़्फ़ुज़, दुनिया की फलाह व बहबूद के लिए वसाइल का मुश्तरका इस्तेमाल, एक दूसरे की मदद करना और बातचीत से मसाइल का हल निकालना। ये कुछ हमारे पास खसूसियात हैं जो हमने लिखी हैं, तो आप इन्हीं को बेशक कॉपी कर लीजिएगा और अगर आपको इसके अलावा भी कुछ खसूसियात पता चलती हैं तो आप वो भी लिख सकते हैं। नीचे डॉक्टर रुत का नाम नज़र आ रहा है आपको। डॉक्टर रुत फ़ाउ कौन थी? डॉक्टर रुत एक आलमी शहरी थी जो कि जर्मन मुआलिज यानी कि डॉक्टर थी, जिन्होंने 57 ईयर्स तक अपनी खिदमात पाकिस्तान में सरअंजाम दी, जिन्होंने जज़ाम के मर्ज में लोगों की मदद की, जिसकी वजह से इनको मदर ऑफ लेप्रेसी भी कहा जाता है। ठीक है, अब आपने इस डॉक्टर रुत के बारे में इंफॉर्मेशन निकालनी है इंटरनेट से, या जो मैंने आपको कुछ बताई है या आप अपनी बुक्स से भी कोई ना कोई हेल्प ले सकते हैं। उनके बारे में आपने इंफॉर्मेशन यहाँ लिखनी है और डॉक्टर रुत की तस्वीरें लेके आपने चाहे वो न्यूज़पेपर से लें, इंटरनेट से लें या जिधर से, आपने उसको कलेक्ट करना है और यहाँ पे उनकी तस्वीरों को पेस्ट करना है। ठीक है, पेज नंबर 36 जिसका टॉपिक है शहरियत। अब आपने इसमें क्या करना है, पाकिस्तानी होने की हैसियत से आपके क्या हकूक और फ़राइज़ हैं। पाकिस्तानी होने की हैसियत से आपके हकूक क्या हैं और आपके फ़राइज़ क्या हैं वो आपने लिखने हैं। तो चलें हम कुछ हकूक और कुछ फ़राइज़ देख लेते हैं। हकूक में सबसे पहले आता है हमारे पास हर शख्स को आज़ादाना ज़िंदगी गुजारने का हक हासिल हो, आज़ादी राय का हक हो, खवा वो किसी भी रंग व नस्ल से ताल्लुक़ रखता हो उसको बराबर के हकूक़ हासिल हों, तमाम इंसानों के वक़ार का तहफ़्फ़ुज़ हो। ये हकूक़ हैं कुछ जो हम लिखेंगे यहाँ पे। अब हमारे पास फ़राइज़ क्या हैं? फ़राइज़ हैं अपने मुल्क का वफ़ादार होना, क़वानीन की पाबंदी और एहतराम करना, दूसरों के हकूक़ के राय का एहतराम करना, ईमानदारी और पाबंदी से टैक्स की अदायगी करना, वसाइल मसलन बिजली, गैस और पानी का एहतियात से इस्तेमाल करना। ठीक है, आपने ये सारे यहाँ लिख लेने हैं और आपके पास ये टॉपिक आपकी कॉपी में भी कराया गया है, उसको अच्छे से याद भी कर लेना है। ठीक है, पेज नंबर 33 ओपन कीजिएगा, जिसमें आपने टॉप पे डेट डालनी है। डेट डालने के बाद टॉपिक है आपके पास सकाफत। ठीक है, सकाफत जो है वो किसी भी कौम की ख़ास पहचान और उसकी मखसूस तारीख होती है।
پاکستان کی جو ثقافت ہے وہ پنجابی، سندھی، خیبر پختونخوا، بلوچی، کشمیری، گلگت بلتستان کی ثقافتوں کا رنگ موجود ہے. ٹھیک ہے. پاکستان کی ثقافت ایک ڈائیورس ثقافت ہے جہاں مختلف علاقوں کے رنگ شامل ہیں. آپ نے ایک ورک شیٹ میں کیا کرنا ہے، پاکستان کے مختلف صوبوں اور خطوں میں پہنے جانے والے لباس کی تصاویر چسپاں کرنی ہے. ان علاقوں کے نام لکھیں. آپ نے ایسی پکچرز لینی ہیں جس میں آپ کو ہر ثقافت کی، ہر علاقے کی جو ہے وہ لباس کو دکھانا ہے. جیسے فار ایگزامپل ہم قمیض شلوار، جیسے کچھ کشمیری جو ہیں وہ ڈفرینٹ طریقے کا لباس پہنتے ہیں، بلوچی ڈفرینٹ پہنتے ہیں، پنجابی ڈفرینٹ پہنتے ہیں، خیبر پختونخوا والے ڈفرینٹ پہنتے ہیں. آپ نے ان کی تصویریں لینی ہیں اور یہاں پہ چسپاں کرنی ہے اور ساتھ میں ان کا نام لکھنا ہے. نمبر 32، آپ پیج نمبر 32 کھولیے، جس کی ٹاپ پہ آپ نے سب سے پہلے تاریخ ڈالنی ہے. یہاں پہ آپ تاریخ لکھیں گے. اس کے بعد آپ کا ٹاپک ہے ذرائع ابلاغ. ٹھیک ہے. ذرائع ابلاغ کیا ہوتے ہیں؟ وہ ذرائع جن کا استعمال کرتے ہوئے ہم پیغامات، اطلاعات یا معلومات کا تبادلہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اب آپ کے پاس اس ورک شیٹ میں کرنا کیا ہے، آپ ابلاغ کے کون کون سے ذرائع استعمال کرتے ہیں ان کے نام لکھنے ہیں اور اپنے پسندیدہ ذرائع ابلاغ کی تصویر لگائیں اور یہ بتائیں کہ اس سے آپ کیسے فائدہ اٹھاتے ہیں. ٹھیک ہے. اب آپ کے پاس ذرائع ابلاغ بہت سے ہوتے ہیں، جیسے ٹیلی فون، موبائل فون، ٹی وی، ریڈیو، نیوز پیپر، بہت سے ہوتے ہیں. اب آپ نے اپنے پسندیدہ ذرائع ابلاغ کو چوز کرنا ہے کہ آپ کو کون سا سب سے اچھا لگتا ہے. اس کی پکچر آپ نے یہاں پہ پیسٹ کرنی ہے اور اس کے بارے میں ڈیٹیل میں آپ نے کچھ لکھنا ہے. جیسے کہ آپ کا یہ ٹاپک آلریڈی آپ کے ٹیچر آپ کو کلاس میں کرا چکی ہیں، جس میں ٹیلی فون، موبائل فون اور ٹی وی وغیرہ کے بارے میں آپ کے ٹیچر نے آپ کو لکھوایا ہے. جیسے موبائل فون کے ذریعے ہم دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھ کے ہم معلومات حاصل کر سکتے ہیں، یا پھر ہم کہیں پہ بھی کسی کے بارے میں انفارمیشن نکال سکتے ہیں، اسٹڈی کر سکتے ہیں. ایسے بہت سے فائدے ہیں. ٹھیک ہے. آپ نے اپنے پسندیدہ ذرائع ابلاغ کی پکچر نکالنی ہے، اس کو پیسٹ کرنا ہے باکس کے اندر اور اوپر جو لائنز ہیں اس میں آپ نے اس کی ڈیٹیل لکھنی ہے کہ وہ ہم کیسے استعمال کرتے ہیں. کا پیج نمبر 31، جس کے ٹاپ پہ آپ نے تاریخ لکھنی ہے. ٹاپک ہے آپ کے پاس ریاست اور حکومت. اب سوال یہ ہے کہ ریاست کیا ہوتا ہے؟ ریاست ایک مخصوص علاقہ جو انسانوں کی آبادی پر مشتمل ہو، جہاں ایک ایسی حکومت قائم ہو جو خود مختار ہو، جس کا اپنا اقتدار اعلیٰ ہو، ریاست کہلاتا ہے. اب حکومت کیا ہوتا ہے؟ حکومت سے مراد لوگوں کا ایسا گروہ جس کے پاس ریاست سنبھالنے کے اختیارات موجود ہوں. اس طرح ہم نے یہ ورک شیٹ مکمل کرنی ہے. یہاں پہ ہمارے پاس وفاقی حکومت کا ڈھانچہ لکھنا ہے اور نیچے صوبائی حکومت کا ڈھانچہ لکھنا ہے. ٹھیک ہے. ہم دن میں بہت سے کام کرتے ہیں، جو کہ یہ جو حکومت ہوتی ہے وہ کوئی ایک شخص نہیں چلا سکتا، تو اس لیے اس کو مختلف کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو ہم وہ کیٹیگریز لکھیں گے، وہ ڈھانچہ لکھیں گے کہ کس میں اس کو ڈیوائڈ کیا جاتا ہے. سب سے پہلے آتا ہے قومی اسمبلی، اس کے ساتھ آئے گا سینٹ، اور ان دونوں کو کون چلا رہا ہے؟ صدر. اس کے بعد وزیر اعظم، وفاقی کابینہ، سپریم کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ. ٹھیک ہے. اس کے بعد گورنر کے انڈر کیا ہوتا ہے؟ صوبائی متننہ، صوبائی انتظامیہ، صوبائی عدلیہ، صوبائی اسمبلی، صوبائی حکومت، ہائی کورٹ، اسپیکر، وزیر اعلیٰ اور صوبائی کابینہ. ماتحت کس کے ہوتے ہیں؟ عدلیہ اور ماتحت ادارے جتنے بھی ہوتے ہیں وہ سارے. اب آپ نے یہ سارا فل کر لینا ہے اور اس کو اچھے سے یاد بھی کر لیجیے گا. یہ آپ کی بک پہ بھی موجود ہے اور اس طرح آپ نے یہ پوری سالو کرنی ہے. ٹھیک ہے.